अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं शुगुफ्ता मैम बोल रही हूँ जो आपको उर्दू पढ़ाती है फ़ैज़ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। तो आज मैं आपको यानी 9th क्लास को जो टॉपिक मैं आज पढ़ाऊँगी वो अफ़साना है। तो इससे पहले मैंने आपको अफ़साना के मुतालिक जो बातें बताई थी, इसकी तारीफ़ जो है वो कही थी कि अफ़साना किसे कहते हैं। तो दर्द का मारा भी एक अफ़साना है जिसमें एक वाक़ा को पेश किया गया है। तो ये लिखा है पुष्कर नाथ ने। पुष्कर नाथ कश्मीर का ही रहने वाला था, लेकिन ज़्यादातर उम्र उसकी जम्मू में ही गुजरी थी। तो पुष्कर नाथ ने इस वजह से पुष्कर नाथ ने जितने भी ड्रामे लिखे, चाहे रेडियो पर के लिए, चाहे जो भी कहानियाँ लिखी, तो उसमें कश्मीर के बारे में, यहाँ आबशारों और मतलब खूबसूरती के बारे में ज़िक्र किया है। तो इस दर्द का मारा में भी एक तरह से उसने बहुत सारी बातों का जिक्र किया है। तो यहाँ पर दर्द का मारा जो है वो है समझो, जो एक फनकार जो एक दस्तकार था, जो एक दस्तकार था जिसके हाथों में जो जादू था, फन था, यानी कि मुर्दा जानवरों की खालों में रुई भरता था, जैसे ऐसा लगता था जैसे वो सचमुच का जानवर हो। तो वो फन उसने अपने वालिद रमज़ान जू से सीखा था। तो रमज़ान जू जो था उसके हाथों में जादू था। वो क्या था? माहिर दस्तकार था। मुर्दा जानवरों की खालों में रुई भरना, उनको असली शक्ल में दिखाना, ये फ़न उसके हाथ में था। तो यही फ़न समझ को उसने सिखाया था। तो समझ जब रमज़ान जू गुज़र गया तो फिर समझू ने अपनी दुकान जो थी उसकी दरियाई जहलीम बंड पर थी, मशहूर दुकान थी, वो मानी जाती थी। तो वहाँ पर अंग्रेज़ लोग जो थे, यानी जो बाहर से आते थे, तो वो उसके दुकान पर जाते थे। और क्योंकि उसने बहुत सारे ऐसे जानवर, मुर्दा जानवरों की खालों में रुई भरने का फ़न जो उसने सीखा था अपने वालिद से, तो जितने भी जानवर वहाँ पे थे मुर्दा, तो उनको देखकर वो हैरान रह जाते, जैसे चीते, बारहसिंगे, मारखोर परिंदे, होकर सर की मुर्गाबियाँ, वलर की राजहंस और डल झील की राम चिड़िया। तो ये इनको वो मुर्दा जानवरों के खालों में रुई जो भरता था, तो ऐसे लगता है जैसे ये सचमुच के जानवर या परिंदे हो। फिर क्या था? जिस वाक़े को यहाँ पेश किया गया है कि एक अंग्रेज़ लड़की जो थी वो बार बार समझू के दुकान पर आती थी, क्योंकि उसने चीते का बच्चा देखा था। उस पर ऐसा लगता था जैसे इस अंग्रेज़ लड़की को ऐसा लगता था जैसे ये चीते का बच्चा जो है छलांग मारकर उसके पास आएगा। तो इस तरह इससे ये बहुत पसंद आया था। तो बार बार इसके दुकान पर जाती थी। तो समझू को लगा कि शायद इसके पास इतने पैसे नहीं हैं कि इस दुकान ये शायद इसको ये चीते का बच्चा पसंद आया है और इसे वो खरीदना चाहती है, लेकिन पैसे न होने की वजह से ये बार बार इस दुकान के पास से गुजरती है और वापस जाती है। क्योंकि समझू जो था उसने बचपन में बहुत सी तकलीफ़ों का सामना, क्योंकि गुर्बत की ज़िंदगी बसर की थी, तो फिर आहिस्ता आहिस्ता तरक्की करता हुआ एक मशहूर यानी कि रईस आदमी बन गया। लेकिन दुख के दिन जो थे वो बोल नहीं पाया था, क्योंकि एक अंग्रेज़ लड़की को देखकर भी उसे अपनी वो दुख भरी ज़िंदगी याद आ गई जिसमें तकलीफ़ ही तकलीफ़ थे। तो उसके पास भी बचपन में इतने पैसे नहीं थे कि वो इस चीते मतलब जैसे ये चीते का बच्चा जो अंग्रेज़ लड़की को पसंद आया था, इसी तरह समझू को भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें पसंद आई थी बचपन में जिन्हें खरीदने के लिए उसके पास
پیسے نہیں تھے۔ تو اب اس کو ترس آ جاتا ہے اس انگریز لڑکی پر کہ ہو سکتا ہے، کیونکہ مجھے بھی ان دنوں جو اس کے ہونٹ تھے تھر تھراتے تھے، تھر تھراہٹ ہوتی تھی اس کے ہونٹوں پر جب وہ کسی چیز کو دیکھتا تھا، تو مگر پیسے نہ ہونے کی وجہ سے وہ چیز نہیں خرید پاتا تھا۔ تو اسے ایسا محسوس ہوا کہ انگریز لڑکی کو بھی ایسی ہی اس کے ہونٹ تھر تھرائے ہوں گے اس چیتے کے بچے کو دیکھ کر۔ پھر سمجھو جو ہے وہ اس کی قیمت جب یہ انگریز لڑکی اس کی دکان پر جاتی ہے پہلے، تو وہ اسے قیمت بتاتا ہے 2780 روپے، لیکن جب اسے اپنے دن یاد آتے ہیں، گزرے ہوئے دن، تو اس کو ترس آ جاتا ہے اس پر، تو اس طرح سے وہ اس کی قیمت کتنی کم کر دیتا ہے، 1000 روپے کم کر دیتا ہے، تو صرف 1780 ہی روپے وہ مانگتا ہے۔ اب پھر سے یہ انگریز لڑکی اس کے پاس جاتی ہے، تو مگر سمجھ جو اسے کہتا ہے کہ میں نے اس میں صرف یہ جو محنت وغیرہ وہ جتنی بھی محنت لگی ہیں اس پر، تو اتنا زیادہ میں نے نہیں اس کے مطلب رکھا، اس کو صرف 1780 روپے، میرا خدا خوش ہو جائے گا اگر آپ کا دل خوش ہو جائے گا۔ لیکن انگریز لڑکی بار بار اسے پھر بہت سارے ایسے الفاظ بولتی ہے، دھوکے باز، چیٹ وغیرہ، کہ یہاں کے لوگ، کشمیر کے لوگ دھوکے باز ہوتے ہیں، پہلے ایک قیمت بتاتے پھر دوسری قیمت۔ تو سمجھو کو لگتا ہے جیسے اس بڑی بازار میں اس نے اس کو تھپڑ مارے، تو جس کاغذ پر اس نے یہ قیمت لگائی تھی اس کی، تو اس کے پرزے پرزے کر دیتا ہے سمجھو۔ تو اس طرح سے یہاں پہ دکھاتا ہے پشکر ناتھ کی یہ جو کشمیر کے لوگ جو ہے کتنے معصوم ہوتے، کتنا درد ہوتا ہے ان کے دلوں میں، دوسروں کا دکھ درد سمجھتے ہیں مگر انہیں واپس ویسا کچھ نہیں مل پاتا جس طرح ایک انگریز لڑکی نے لفظوں کے تیر برسائے سمجھو پر، اسی طرح مطلب ہر بار ایسا لگتا ہے کہ جو بھی یہاں کشمیر کے لوگ کسی کے ساتھ ہمدردی سے پیش آتے ہیں تو واپس ان کو اس حساب سے نہیں ہوتا ہے واپس، مطلب جیسے انگریز لڑکی کو اس کو احساس ہونا چاہیے تھا اپنی جگہ پہ، کتنی قیمت کم کر دی سمجھو نے، پھر بھی اس نے اس کو دھوکے باز کہا۔ تو اس طرح سے درد کا مارا جو ہے وہ سمجھو ہی ہے اس کہانی میں۔ تو یہ افسانہ جو ہے، یہ میں نے پہلے ہی کہا اس میں کہ مختصراً کہانی، شارٹ سٹوری جس کو کہا جاتا ہے، تو اس میں بھی ایک ہی واقعہ جو ہے اسی کو بیان کیا گیا ہے، جیسے ایک انگریز لڑکی کیسے آتی ہے سمجھو کے دکان پر۔ اگرچہ سمجھو نے اپنے بچوں کے لیے بہت ساری فیسلٹیز رکھی تھی، کیونکہ اس نے بچپن میں کوئی مطلب وہ جو جتنے بھی دکھ دیکھے تھے وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے بچے بھی ایسا دیکھے، اور دوسروں پر بھی اس نے اسی ہمدردی کی نگاہ سے دیکھا، اور دل میں یہ جذباتی دل تھا اس کا، لیکن پھر بھی یہ درد جو تھا اس کے دل میں بس گیا۔ تو آج اتنا ہی میں نے آپ کو اس کے بارے میں سمجھایا، امید ہے آپ کو یہ سمجھ آیا ہوگا۔ باقی خدا حافظ۔